मेरे साथ बात करने के लिए मौलाना इंतजाब कादरी साहब हैं। मौलाना साहब, कुंभ मेले की तैयारी चल रही है, इसमें एक बयान सामने आया है कि जो अन्य धर्म के लोग हैं वो इसमें ना आए, जिस पर एक मौलाना साहब का बयान आया है कि मुसलमानों को भी नहीं जाना चाहिए। तो क्या कुछ कहेंगे? देखिए, कौन मौलाना साहब है मुझे तो नहीं मालूम। और कुंभ में मुसलमानों को जाने या न जाने को लेकर क्या बात है वो भी मुझे नहीं मालूम। मगर मैं एक कॉमन बात आपको बताता हूँ कि इस्लाम भी इस बात को कहता है। जहां तक एक आम बातें हैं, खाने पीने की बातें हैं, एक दूसरे के आने जाने की बातें हैं, एक दूसरे के त्योहारों पर एक दूसरे को मुबारकबाद देने की बातें हैं, मिठाई खिलाने की बातें हैं, उन तक तो बिल्कुल होना चाहिए, किसी को रोकना भी नहीं चाहिए। हम अपने हिंदू भाइयों के यहाँ जाएं, हमारे हिंदू भाई हमारे यहाँ आए, होना ही चाहिए। लेकिन जो प्योर धार्मिक मामले हैं, चाहे वो हमारे हों चाहे उनके हों, उसके अंदर उन्हें भी दखल अंदाजी नहीं करनी चाहिए और हमें भी उनके मामलात में दखल अंदाजी नहीं करनी चाहिए। जिस तरह हमारे यहाँ नमाज का मामला है, अब हम जाहिर सी बात है कि अपनी नमाज में उनको शामिल नहीं कर सकते। हमारे यहाँ हज का मामला है, उम्रे का मामला है, हम अपने हज और उम्रे में उनको शामिल नहीं कर सकते। हम उनसे नहीं कह सकते रोजा रखो, साथ में अफ्तारी भले से करा लें, या हम उनकी अफ्तारी में चले जाए। तो जो चीजें प्योर धार्मिक होती हैं उसमें थोड़ा सा एहतियात करना, परहेज करना जरूरी है। तो अगर उनके यहाँ ऐसा कोई कानून है और उनका धर्म अगर ये कहता है कि कुंभ का मामला है और कुंभ के मामले में सिर्फ वही लोग शामिल होने चाहिए, या उन्हीं लोगों को वहां पर कार्य करना चाहिए, वहीं लोग उन्हीं लोगों को वहां पर शॉप रखनी चाहिए कि जो सनातन धर्म से ताल्लुक रखते हैं, हिंदू धर्म से ताल्लुक रखते हैं। अगर ऐसा उनका कोई कानून है तो बिल्कुल वो अपने इस कानून का पालन करें। और ईमान वालों को चाहिए, मुसलमानों को चाहिए कि वो उनके इस कानून का सम्मान करें। क्या दुनिया में शॉप लगाने के लिए, ठेला लगाने के लिए और कोई जगह नहीं है? बहुत जगह है, और लगा लीजिए। ऐसी जगह से मैं तो एक बात कहता हूं, हर उस चीज से बचिए कि जहां से झगड़ा और नफरत पैदा हो। आज की दुनिया में हमें नफरत की बिल्कुल जरूरत नहीं है, झगड़ों की बिल्कुल जरूरत नहीं है। खुद को तरक्की दें, अपने बच्चों की तरक्की के बारे में सोचें, अपने मुल्क की तरक्की के बारे में सोचें। अगर अच्छे इंसान हैं तो आप इन चीजों के बारे में सोचिए। ठेला यहां लगेगा कि नहीं लगेगा, वहां लगेगा नहीं लगेगा, इन बातों में अगर पड़ जाएंगे अपने आप को भी बर्बाद करेंगे, अपने बच्चों के फ्यूचर को भी बर्बाद करेंगे, और आप देश की तरक्की में भी कोई सहयोग नहीं कर पाएंगे। इसलिए अगर इस चीज से कोई झगड़ा पैदा हो रहा है, कोई फसाद पैदा हो रहा है, तो बिल्कुल बचना चाहिए। इस्लाम हमसे ये हुक्म देता है हमें कि हम फितनों की जगह से बचें, हर ऐसी चीज से बचें कि जिससे झगड़ा पैदा हो, फसाद पैदा हो। मौलाना साहब, संभल प्रकरण आपकी जानकारी में होगा, इसके बाद एक कुएं की खुदाई हुई है, उसको क्या कुछ सोचते हैं? के अंदर कुछ मूर्तियां मिली हैं। देखिए, ऐसा है कि आज से अगर आप 30-40 साल पहले चले जाएं तो ये पानी का और वाटर का सिस्टम इतना अच्छा नहीं था, बल्कि लोग अपनी जरूरियात के लिए कुएं से पानी भरते थे। और उसके साथ साथ एक काम ये होता था कि जैसे हमारे यहाँ कुरान शरीफ है, हमारी मुकद्दस किताब, जब वो किताब पुरानी हो जाती है, बोसीदा हो जाती है, तो हम उसको ऐसे फेंक नहीं देते हैं, ना जलाते हैं उसको, बल्कि हम ये करते हैं कि उसको या तो दरिया में डाल देते हैं, या पहले कुएं हुआ करते थे उसमें डाल दिया करते थे। ये हमारे यहाँ का कानून है। इसी तरह हमने बहुत सारे अपने हिंदू भाइयों को देखा कि अगर उनके यहाँ मूर्तियां पुरानी हो गई हैं तो जाहिर सी बात है कि वो फेंकने की चीज नहीं है, उसे आप ऐसे खराब नहीं कर सकते, बल्कि वो भी उसको दरिया में या कुएं में डाल देते हैं। तो वहां पर अगर कुएं में मूर्तियां मिली हैं तो ये कोई अचंभे वाली बात नहीं है, इस पर कोई इतना शोर मचाने की बात नहीं है। आप कोई भी कुआं खोद कर देख लीजिए, उसमें अगर आपको मूर्तियां मिलेंगी, उसमें आपको कुरान शरीफ भी मिल जाएंगे, क्योंकि पहले मिली जुली तो आबादियां होती थी। ये तो नफरतों का माहौल आज शुरू हो गया कि यहाँ साहब हम रहेंगे वहां आप रहो, ऐसा कुछ नहीं। पहले मोहब्बतों का माहौल था, सब एक ही महल्ले में रहते थे। आज तुम्हारे यहाँ क्या पक्का बोले, ये बोला आज हम तुम्हारे यहाँ खाने आ रहे हैं, आज तुम हमारे यहाँ खाने आ जाओ, पहले ये मजा आता था। अब तो वो मजेदारी खत्म हो गई। हम तो दुआ करते हैं खुदा करे फिर वो मजेदारी आ जाए कि एक साथ सब रहें, एक साथ सब मोहब्बतों का माहौल बने। तो ये कोई अच्छी बात नहीं है कि कुएं में से मूर्तियां मिली।
پہلے ایسے ہی ہوتا تھا کہ پرانی مورتیوں کو یا قرآن شریف بوسیدہ ہو جائیں تو ان کو دریا میں یا کنویں میں ڈال دیا جائے. آج کوئی بھی کنواں کھود کے دیکھ لیجیے, ہمارے شہر مراد آباد میں کتنے کنویں ہیں, آپ کھود کر دیکھ لیجیے, دونوں چیزیں آپ کو مل جائیں گی. تو اگر ملی ہیں تو کوئی ایسی بات نہیں ہے. اور جیسے کہ پرانے مندر وہاں کھولا گیا ہے, تو میں تو کہتا ہوں دیر سے کھولا. ہم بھلے سے اس علاقے میں رہیں یا نہ رہیں, لیکن اگر ہماری کوئی چیز کہیں پر ہے تو اس کو سجا کر رکھنا, سنوار کر رکھنا, اس کے انتظام کرنا, یہ ہماری ذمہ داری ہے. یہ نہیں کہ ہم اگر محلہ چھوڑ کے آ گئے تو اب ہمیں اس کا دھیان نہیں رکھنا. تو اور پھر گھر کی چیز گھر والا ہی رکھتا ہے. اگر وہ چیز کچھ خراب ہوئی تو اس کی ذمہ داری ہماری ہے کہ ہماری چیز کی ہم نے کیوں دھیان نہیں رکھا. دوسرا ہم نہیں رکھ رہا دھیان, دوسرا کیوں رکھے گا. تو بہرحال وہ اگر مندر کھولا گیا ہے تو اچھی بات ہے, اس کو پھر سجائیں, پھر بڑھیا کریں. جن لوگوں کے ذمہ داری ہے انہیں کرنا چاہیے, اور آگے کو بھی اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے کہ اگر کسی کنویں میں کھدائی ہو اور مورتیاں ملے یا قرآن شریف مل جائے تو اس پر اتنا شور مچنے کی ضرورت نہیں ہے. وہ تو ہوتا ہے, ہر جگہ ہوتا ہے, کوئی ایسی نئی بات نہیں ہے. باقی اصل بات یہ ہے, میں لوٹ پھر کے وہیں آ جاتا ہوں کہ خدا کے واسطے محبتوں کا مزاج بنائیے. ان چھوٹی چھوٹی باتوں پر جھگڑے فساد کر کے ملک کو اور اپنے بچوں کے مستقبل کو برباد مت کیجیے. اور سر ایک بڑا بیان دیا ہے آپ نے. جس زمین پر اگر پہلے کہیں مندر ہو اور اس پر مسجد بنی ہو, اگر کوئی ایسی جگہ ہو تو اس کے لیے شریعتاً کیا کوئی حکم ہے؟ اب مندر کی بات کر رہے ہیں, اب مندر کی بات نہ کریں. میں نے کہا نا کہ میں مسلمان ہوں, اگر میری کہیں کوئی زمین ہے, میرے پاس تو کوئی زمین نہیں ہے, اگر ہو بھی تو اس زمین پر اگر آپ چاہیں کہ آپ زبردستی مسجد بنا لیں, نہیں بنا سکتے. اگر آپ نے زبردستی بنا بھی لی اور اس پر نماز پڑھنے لگے, نماز نہیں ہوگی. آپ کو ایک مسئلہ اور بتاؤں میں آپ کو, میری زمین ہے, اگر آپ نے وہاں پر اپنا کوئی مردہ دفن کر دیا تو یہ نہیں صاحب تو کر دیا, نہیں. شریعت یہ کہتی ہے کہ اگر آپ نے مردے کو کسی کی زمین میں زبردستی دفن کر دیا اور وہ راضی نہیں ہے اس بات سے, تو جب تک وہ مردہ وہاں دفن رہے گا اس پر عذاب نازل ہوتا رہے گا. اگر 10 سال کے بعد بھی موقع آئے گا تو اس مردے کو وہاں سے اکھاڑ کر اس کو نکال کر دوسری جگہ دفن کیا جائے گا. ہمارے اتنا سخت قانون ہے, کسی کی زمین پر کوئی قبضہ نہیں کر سکتا. لہذا تو یہ قانون ایسا نہیں ہے کہ 1 سال پہلے بنا, 2 سال پہلے بنا, یہ قانون 1450 سال پہلے کا بنا ہوا ہے. اور جو آج سے پہلے کے مسلمان تھے تو وہ ہم سے بھی پکے مسلمان تھے. تو جب ہم اتنی پکی بات رکھتے ہیں, اتنا پکا عقیدہ رکھتے ہیں کہ ہم کسی کی زمین پر ہم ایسے مسجد نہیں بنا سکتے, نماز نہیں پڑھ سکتے, تو مجھے اس بات کا یقین ہے کہ 200, 400, 600 سال پہلے کے مسلمان بھی اس کام کو نہیں کر سکتے کہ انہوں نے کسی جگہ پر زبردستی مسجد بنا لی ہو. لیکن اگر یہ ثابت ہو جائے, ثابت ہونے کی بات پر نظر رکھیں گے آپ, اگر یہ بات ثابت ہو جائے کہ کسی جگہ پر اللیگل طور پر, ناجائز طور پر زبردستی قبضہ کر کے مسجد بنائی گئی ہے, تو پھر میں وہ کہوں گا کہ مفتیوں کو چاہیے, عالموں کو چاہیے خود کھڑے ہو کر وہ مسجد توڑوا دیں. رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں ایک مسجد ایسی ہی نمبر 2 کی بنا لی گئی تھی, پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں 1400 سال پہلے. تو ہمارے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو حکم دیا کہ صحابہ جاؤ, جا کر اس مسجد کی اینٹ سے اینٹ بجا دو, توڑ دو اس کو. تو ہمارے یہاں تو گنجائش ہی نہیں ہے اللیگل طور پر کوئی مسجد بنانے کی. تو الحمدللہ ہمارے یہاں جو بھی مسجد بنتی ہے لیگلی طور پر بنتی ہے, صحیح طور پر بنتی ہے, قانونی طور پر بنتی ہے. اور اگر کہیں پر ایسا ہے تو کسی دوسرے کی ضرورت نہیں ہے, ہم خود اپنے ہاتھوں سے اجاڑ دیں گے. میرے ساتھ بات کرنے کے لیے مولانا انتظام قادری صاحب تھے, جن کے دوارا کئی مہتوپورن بندوؤں پر بات کی گئی ہے. شارق صدیقی, TV9 مراد آباد.